शहर की ताजर बरादरी गैर महफूज बंद दुकानों के ताले टूटना मामूल बन गया। मोटरसाइकिल और साइकिल गैंग उर्दू बाजार के ताजरों के लिए दर्द सर बन गया। प्राइम पेपर फरोख्त करने वाले लुट गए। वारदात की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ चुकी है। दिन ब दिन चोरी और डकैती की वारदातें बढ़ती जा रही हैं। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद अली से। जी अली, आगाह कीजिए। जी, लाहौर की ताजर बरादरी जो ताला तोड़ गैंग है, इनसे बहुत ज्यादा तंग और परेशान है। उर्दू बाजार मार्केट में मुतअद्दिद वारदातें हो चुकी हैं। ये भी वारदात जो है ये सुबह 9 बजे के करीब हुई, जिसकी सीसीटीवी फुटेज देखी जा सकती है। दुकानें खुलने से कबल ही चोर पहुंच के और उन्होंने ताले तोड़ के अंदर से नकदी निकाली, जरूरियाती जिंदगी की अशिया निकाली, जिसके बाद वो रफू चक्कर हो गए। सीसीटीवी फुटेज में दोनों चोर देखे जा सकते हैं। एक साइकिल पे राइकी कर रहा है, दूसरा जो चोर है ताला तोड़ने वाला वो मोटरसाइकिल पे है, और मोटरसाइकिल का नंबर भी वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा है। लेकिन लाहौर पुलिस को डाकू चोरों के ना तो मोबाइल नंबर समझ लगे। काना काचा रोड पर डाकू दिन दहाड़े मोबाइल शॉप लूटकर फरार। डाकू 6,50,000 नकदी और एक होंडा 125 लेकर फरार हो गए। वारदात की सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज़ को वसूल हो गई। इतला मिलने पर पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई। तफसीलात के लिए बात करते हैं जफर इकबाल से। जी जफर। जफ़र से भी इस हवाले से अपडेट लेंगे। आपको बता रहे हैं कि दिन ब दिन चोरी और डकैती की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, जबकि पुलिस खामोश तमाशाई बन चुकी है। काना काचा रोड पर डाकू दिन दिहाड़े मोबाइल शॉप लूट कर फरार। डाकू 6,50,000 नकदी और एक होंडा 125 लेकर फरार हो गए। वारदात की सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज़ को मौसूल। ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वारदात के बाद डाकू फरार हो रहे हैं। फुटेजेस वाज़ेह होने के बावजूद पुलिस अभी तक डाकुओं को गिरफ्तार नहीं कर सकी। दिन ब दिन क्राइम की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, जबकि शहरी लुट रहे हैं और पुलिस जो है वो खामोश तमाशाई बनी है। आप ये मनाजर भी देख सकते हैं कि डाकू के हाथ में पिस्टल है। अब सोचना ये है कि ये पिस्टल इन तक कैसे पहुंचा, गैर कानूनी असलहा दिन ब दिन लोगों तक कैसे पहुंच रहा है, और पुलिस इस हवाले से इकदाम क्यों नहीं कर पा रही। एलडीए टीमों का जौहर टाउन में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। 25 प्लाट्स वागुजार करवा लिए। तमाम प्लाट्स में 5 मरला, 10 मरला और 1 कनाल रकबे के प्लाट शामिल। वागुजार करवाए गए प्लाटों पर 43 सालों से कब्जा था। मजीद जानते हैं ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, आगाह कीजिए। ये कमिश्नर लाहौर और डीजी एलडीए मोहम्मद अली रंधावा की हिदायत पर एलडीए टीमों की जानिब से जौहर टाउन में कब्जा माफिया के खिलाफ ये ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है। जौहर टाउन के E2 ब्लॉक में गुज़िश्ता 45 साल से कब्जा माफिया ने पंजे गाड़ रखे थे। ताहम एलडीए ने आज कार्रवाई करते हुए 52 जो प्लॉट्स हैं उनको वागुजार करवा लिया है। इन प्लॉट्स पर झुग्गियां तमीर की गई थी, जबकि कब्जा माफिया की जानिब से यहाँ पर बाड़े तमीर किए गए थे और बेंचें भी रखी गई थी। एलडीए ने कार्रवाई करते हुए ये 45 साल जो कब्जा है इसको वागुजार करवा लिया है, और यहाँ पर बनी जो तामीरात थी उनको मुकम्मल तौर पर गिराते हुए इन 52 प्लॉट्स को एलडीए के प्लॉट बैंक में शामिल कर दिया है। वागुजार करवाए गए जो प्लॉट्स हैं उनमें 5 मरला, 10 मरला और एक कनाल के प्लॉट शामिल थे। एलडीए टीमों ने करोड़ों रुपए जो मालियत के ये प्लॉट्स हैं ये वागुजार करवा के इनका कब्जा हासिल किया है। इस ऑपरेशन की सरबराही डायरेक्टर हाउसिंग 7 मौजम रशीद ने की है, जबकि ऑपरेशन में शुक्रिया नकदी और मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड का कब्जा ग्रुप के खिलाफ ग्रैंड क्रैकडाउन जारी है। करोड़ों मालियत की 3 कनाल 10 मरले ज़मीन वागुजार करवा ली गई। डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर लाहौर 2 की निगरानी में कार्रवाई की गई। तफसीलात जानते हैं राहिल अली से। जी राहिल, इस कार्रवाई के हवाले से बताइए। चूँकि वक्फ इमलाक बोर्ड ने जो है करोड़ों रुपये मालियत की ज़मीन जो है वो वागुजार करवा दी है, और सरकारी ज़मीन की जिसे जो है वो कब्जा किया गया था, और इस वजह से कहा जा रहा है कि फैसला मान नामी शख्स ने ज़मीन पर कब्जा किया था, जिस पर एडमिनिस्ट्रेटर 2 जो है मुतल्लिका वक्फ इमलाक बोर्ड के उन्होंने जो है वो अपनी टीम के हमरा कार्रवाई की, और तकरीबन करोड़ रुपये मालियत की 3 कनाल 10 मरले अराजी जो मौजा मोहता सिंह में तहसील कैंट में थी उसको जो है वो वागुजार करवा लिया गया। ये राजी काफी अरसे से जो है वो कब्जा ग्रुप के पास थी, ताहम जो है इस पर ऑपरेशन नहीं किया जा रहा था। अब मुतल्लिका पुलिस के साथ मिलकर जो है ऑपरेशन किया गया, जमीन जो है वो वागुजार करवा के जो है वो उसका कब्जा मुतल्लिका वक्फ इमलाक बोर्ड ने जो है वो अपने कब्जे में ले लिया है। जी ठीक है राहिल, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि माह सितंबर के लिए RLNG कीमतों में इजाफा कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। LNG की कीमतों में $0.39 फ़ी MMBTU तक इजाफा किया गया। सोई नॉर्दर्न के लिए LNG की कीमतों में $0.34 फ़ी MMBTU इजाफा। सोई सदर्न के लिए LNG की कीमत में $0.39 फ़ी MMBTU इजाफा किया गया है।
ایک طرف مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، دوسری جانب RLNG کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ماہ سپٹمبر کے لیے RLNG قیمتوں میں اضافہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ LNG کی قیمتوں میں $0.39 فی MMBTU تک اضافہ کیا گیا۔ سوئی ناردرن کے لیے LNG کی قیمتوں میں $0.34 فی MMBTU اضافہ، سوئی سدرن کے لیے LNG کی قیمتوں میں $0.39 فی MMBTU اضافہ کیا گیا ہے۔ دن بدن مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، اشیاء خورنوش کی قیمتیں جہاں بڑھ رہی ہیں، دوسری جانب LNG کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ حکومت اس حوالے سے اقدامات کرنے سے قاصر ہے اور عوام پریشان ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں فہد امین سے۔ جی فہد۔ ہاں جی بالکل، مہنگائی کی چکی میں پچھی ہوئی عوام کو ایک اور جھٹکا لگا ہے۔ RLNG کی قیمتوں میں جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ستمبر کے لیے قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ LNG کی قیمتوں میں $0.39 فی MMBTU تک جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے۔ سوئی ناردرن کے لیے LNG کی قیمت میں $0.34 فی MMBTU جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے۔ سوئی سدرن کے لیے LNG کی قیمتوں میں $0.39 فی MMBTU اضافے کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے صارفین کے لیے LNG کی نئی قیمت جو ہے وہ $12.83 فی MMBTU مقرر کی گئی ہے، جبکہ بلوچستان اور سندھ کے صارفین کے لیے LNG کی نئی قیمت $13.36 فی MMBTU جو ہے وہ مقرر کر دی گئی ہے۔ اوگرا نے LNG کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ ٹھیک، شکریہ فہد۔ کثیر المنزلہ عمارتوں کی حوصلہ افزائی کے لیے اقدامات، داموں تک محدود نئے سیوریج اور واٹر سپلائی انفراسٹرکچر کے لیے منصوبے فائلوں میں بند۔ گزشتہ 43 سالوں سے ٹھوکر نیاز بیگ پر ٹرنک سیوریج سسٹم ہی موجود نہیں۔ واسا نے ٹرنک سیوریج بچھانے کا منصوبہ ماسٹر پلان میں شامل کیا۔ جناح ہاسپٹل سے ٹھوکر اور قطار بند روڈ پر سیوریج کا منصوبہ فنڈز کی قلت کی نظر ہو گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے۔ لاہور میں کثیر المنزلہ عمارتوں کی حوصلہ افزائی کے لیے جو اقدامات کیے گئے ہیں وہ صرف داموں کی حد تک محدود ہیں، اور نئے سیوریج اور واٹر سپلائی انفراسٹرکچر کے لیے منصوبے فائلوں میں ابھی تک بند ہیں۔ جناح ہسپتال، شادی کوئی اور جوہر ٹاؤن میں نکاسی آب کا منصوبہ بنایا گیا تھا، جس کے تحت واسا نے ٹرنک سیور بچھانے کا منصوبہ ماسٹر پلان میں شامل کیا۔ جناح ہسپتال سے ٹھوکر نیاز بیگ اور قطار بند روڈ تک یہ ٹرنک سیور بچھایا جانا تھا، مگر گزشتہ 43 سالوں سے ٹھوکر نیاز بیگ پر ٹرنک سیوریج سسٹم ہی موجود نہیں ہے، اور اب اس منصوبے کو بجٹ میں اس لیے نہیں شامل کیا گیا کیونکہ پنجاب حکومت کی جانب سے فنڈز کی قلت ہونے کی وجہ سے اس منصوبے کو ترجیحات میں نہیں رکھا گیا۔ ماضی میں دیکھا جائے تو 21 ستمبر 2020 کو کینال روڈ کو جناح ہسپتال سے ٹھوکر نیاز بیگ تک اکھاڑنے کی منظوری دی گئی، لیکن 3 سال کے دوران منصوبے کی پری کوالیفیکیشن کا آغاز بھی نہ ہو سکا۔ اس منصوبے کے تحت نہر کے دونوں اطراف میں ٹرنک سیور بچھایا جانا تھا۔ قطار بند روڈ ڈسپوزل کی استعداد کار 150 کیوسک سے بڑھا کر 350 کیوسک تک کی جانی تھی، جبکہ منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے 1.86 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا تھا۔ منصوبہ بروقت مکمل نہ ہونے کی وجہ سے اب یہ جو لاگت ہے یہ 2 ارب روپے سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ اس منصوبے سے جوہر ٹاؤن، کینال ویو، فیڈرل کالونی، کھوکھر چوک اور کینال بینک سے نکاسی آب سسٹم بہتر ہونا تھا۔ سیوریج کی پائپ لائنیں بچھانے کے لیے 75 کروڑ 76 لاکھ، جبکہ ڈسپوزل اسٹیشن کو اپ گریڈ کرنے کے لیے 20 کروڑ 50 لاکھ روپے رکھے گئے، مگر منصوبے پر ایک اینٹ بھی نہ لگ سکی۔ اب ایم ڈی واسا غفران احمد کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ شہر میں سیوریج اور واٹر سپلائی کے لیے جامع پلان تیار کیا ہے، مذکورہ منصوبے کو بھی ماسٹر پلان میں شامل کیا ہے، اور پنجاب حکومت کو اس امر کی استدعا کی گئی ہے کہ یہ میگا پروجیکٹ کے لیے فنڈز کا اجرا کیا جائے تاکہ منصوبے پر کام کا آغاز کیا جا سکے۔ شکریہ زین۔ سابق SHO شاہدرہ صغیر میتلا کی گرفتاری کے بعد مزید انکشافات سامنے آ گئے ہیں۔ صغیر میتلا نے جن ملزمان کو گرفتار کر کے سہولت دی وہ عالمی سطح پر منشیات اسمگلر نکلے۔ پولیس حکام کے مطابق صغیر میتلا نے بھاری منشیات کے ساتھ 2 ڈرون بھی قبضے میں لیے تھے۔ صغیر میتلا کا کار خاص مصطفیٰ اور سب انسپیکٹر اقبال کو تاحال گرفتار نہ کیا جا سکا۔ ایک طرف دن بدن کرائم بڑھتا جا رہا ہے، جبکہ دوسری جانب پولیس بھی اس میں ملوث نظر آ رہی ہے، اور اس حوالے سے آپ کو یہ بھی بتائیں کہ سابق SHO شاہدرہ صغیر میتلا کی گرفتاری کے بعد مزید انکشافات سامنے آئے ہیں۔ صغیر میتلا نے جن ملزمان کو گرفتار کر کے سہولت دی وہ عالمی سطح پر منشیات اسمگلر نکلے۔ پولیس حکام کے مطابق صغیر میتلا نے بھاری منشیات کے ساتھ 2 ڈرون بھی قبضے میں لیے۔ تفصیلات جانتے ہیں مجاہد لطیف سے۔ جی مجاہد، بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، سابق SHO شاہدرہ کی گرفتاری کے بعد مزید انکشافات سامنے آئے ہیں۔
सगीर मेतरा ने जिन मुलजमान को गिरफ्तार करके सूरत दी वो बैनुल अक़वामी सतह पर मंशियात स्मगलिंग करते हैं और ये पुलिस हुकाम का दावा है। मुलजमान लाहौर के सरहदी इलाकों में बड़े पैमाने पर मंशियात का कारोबार करते हैं। साबिक SHO शादरा की तहकीकात ANF भी कर सकती है। पुलिस हुकाम की जानिब से बताया गया है सरहदी इलाकों में ड्रोन के जरिए मंशियात स्मगलिंग की जाती है। सगीर मेतरा ने भारी मंशियात के साथ 2 ड्रोन भी कब्जे में लिए थे। साबिक SHO शादरा ने मंशियात फरोशों को ड्रोन भी वापस किया था। ये इंक्वायरी में रिपोर्ट सामने आई है। सगीर मेतरा का कार खास मुस्तफा और SI इकबाल पुलिस को अभी तक मतलूब है, जो गिरफ्तार नहीं हो सका है। मुजाहिद ये बताइएगा, अक्सर देखा गया है कमज़ोर तफ्तीश की बुना पर अदालत जो है ऐसे मुलजिमान को छोड़ देती है क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं से कमज़ोर तफ्तीश का फ़ायदा होता है। क्या इस हवाले से तफ्तीशी को ख़ास अहकाम जारी किए गए हैं IG की जानिब से? ओसामा इस तरह से है, जो सगीर मेतरा साबिक SHO शादरा है, इसे पुलिस ने हिरासत में ले रखा है काफी रोज से। लेकिन इसके साथ जो मामला सामने आया है, जो इंक्वायरी कमेटी की तफ्तीश हुई है, उसमें इसको गुनाहगार करार दिया गया है और गुनहगार करार देने के साथ साथ 50 लाख से जायद की रकम, 15 तोले सोना, एक कार और ड्रोन जो है वो भी बरामद किया गया है। और इसके ऊपर इल्जाम है इस साबिक SHO के ऊपर कि मंशियात फरोश जो बैनुल अक़वामी सतह पर मंशियात फरोख्त करते हैं, उनका सहूलतकार बना है। उनको जो है रकम लेकर, भारी रिश्वत लेकर उनकी जो मंशियात की मिकदार थी उसको। ठीक है मुजाहिद, बहुत शुक्रिया। असिस्टेंट कमिश्नर रायवन डॉक्टर ज़ैनब ताहिर की सरबराही में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन। अड्डा प्लाट और जंजाता गांव से बिजली चोर रंगे हाथों गिरफ्तार। असिस्टेंट कमिश्नर रायवन का कहना है कि बिजली चोरी कौमी जुर्म है और मुजरिम कितना ही बाअसर क्यों ना हो, कानून की गिरफ्त से नहीं बचेगा। असिस्टेंट कमिश्नर रायवन की सरबराही में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है और इस हवाले से आपको बताएं कि अड्डा प्लाट और जंजाता गाँव से बिजली चोर रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर रायवन का कहना है कि बिजली चोरी कौमी जुर्म है और मुजरिम कितना ही बाअसर क्यों ना हो, कानून की गिरफ्त से नहीं बचेगा। FIA लाहौर एंटी करप्शन सर्कल की बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई। गढ़ी शाहू में हाफिज जूस कॉर्नर पर मुबैना बिजली चोरी पकड़ी गई है। हाफिज जूस कॉर्नर 5 मुख्तलिफ मीटर इस्तेमाल कर रहा था। जूस कॉर्नर के मालिक के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। तफसीलात के लिए बात करते हैं राहिल अली से। राहिल बताइए। FIA ने बिजली चोरों के खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन किया। बड़ी शाह में हाफिज जूस कॉर्नर पर जो है ये बिजली चोरी पकड़ी है। जो एंटी करप्शन सर्कल है FIA के जवाहर अहमद की हिदायत पर SHO एंटी करप्शन सर्कल के खिलाफ वजह ने जो है वो कार्रवाई की। FIA के साथ लेस्को और डेविस रोड सब डिवीजन के जो है मुलाजिम भी जो है वो मौजूद थे। ये बताया जा रहा है कि हाफिज जूस 5 मीटर इस्तेमाल कर रहा था। मीटर जो है वो डोमेस्टिक इस्तेमाल के लिए लगाए गए थे, मगर उनका कमर्शियल इस्तेमाल हो रहा था। FIA ने हाफिज जूस कॉर्नर के मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया, जबकि लेस्को की टेक्निकल टीम ने मीटर्स तमाम जो है वो अपने कब्जे में लेने, ताकि जायजा लेने के बाद ये अंदाजा लगाया जाए कि सरकारी खजाने को कितना नुकसान। ठीक है राहिल, बहुत शुक्रिया। सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन की गैस चोरों के खिलाफ कार्रवाई। DHA में मशहूर फूड चेन हार्डीज से गैस चोरी पकड़ी गई। तफसीलात के लिए बात करते हैं फहद अमीन से। जी फहद। जी बिल्कुल, सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन की जानिब से आज डिफेंस के इलाके में जो है वो गैस चोरों के खिलाफ कार्रवाई की गई है और कार्रवाई के दौरान मशहूर फूड चेन हार्डीज से जो है वो गैस चोरी पकड़ी गई है। DHA में हार्डीज गैस मीटर टेम्पर करके जो है वो गैस चोरी में मुलव्वस पाया गया है। सोई नॉर्दर्न गैस इंतजामिया के मुताबिक हार्डीज का मीटर जो है वो मुस्तफा होने के इतला मौसूल होने पर जो है वो तब्दील करके जो है वो कोटलखपत लेबॉर्ट्री में चेक करने के लिए भेजा गया था। ताहम लैब से मीटर के 100% टेम्पर्ड होने की रिपोर्ट जो है वो मौसूल हुई है। तर्जमान का कहना है कि जनरल मैनेजर लाहौर की हिदायत पर SNGPL और FIA की खुसूसी टीमों ने मौका पर रेड करके गैस सप्लाई मुनक़ता करके गैस मीटर को जो है वो कब्जा में ले लिया है। जी ठीक है फहद, बहुत शुक्रिया। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की पहली CEC का इजलास जहांगीर तरीन और अलीम खान की ज़ेर सदारत हुआ। तर्जमान IPP फरदौस आशिक अवान का कहना है कि हमारे मंशूर में अवाम दोस्त एजेंडा रखा गया। आम इंतखाबात का इनेकाद हल्का बंदियाँ मुकम्मल होने के बाद होना चाहिए। इजलास में पार्टी की जल्द तंजीम साजी मुकम्मल करने की हिदायत की गई। तफसीलात क्या हैं जानते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत। बिल्कुल, आज सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी IPP का ये पहला इजलास था जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर आम इंतखाबात और दीगर सियासी मामलात का जायजा लिया गया। जहांगीर खान तरीन और अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में ये मुतालबा किया गया है कि आम इंतखाबात के लिए तमाम सियासी जमातों को न्यूट्रल ग्राउंड जो है वो फराहम की जाए
ڈاکٹر فردوس حاشی کا کہنا تھا کہ عام انتخابات کی تاریخ میں صدر مملکت نہیں بلکہ الیکشن کمیشن کا کردار ہے۔ سی ای سی نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ عام انتخابات نئی مردم شماری کے تحت ہونے والی حلقہ بندیوں کے بعد ہونے چاہیے، جبکہ اسحاق خاقانی نے بتایا کہ جو آئی ٹی سی کی الیکشن کمیشن میں رجسٹریشن کا معاملہ ہے 1 ہفتے میں مکمل ہو جائے گا، جبکہ ہاشم ڈوگر کا کہنا تھا کہ آئندہ انتخابات میں مسلم نون اور آئی ٹی سی کا مقابلہ ہوگا۔ آج سی ای سی کے اجلاس میں اس بات کا بھی جائزہ لیا گیا کہ پارٹی کی تنظیم سازی کو جلد مکمل کیا جائے، اور اس حوالے سے تمام رہنماؤں کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ تنظیموں کو مکمل کیا جائے اور عام انتخابات کی تیاریاں شروع کی جائیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ شجر کاری کے فروغ کے لیے پنجاب حکومت کا اقدام، ہارٹیکلچر سے متعلق تعلیم دینے کے لیے انسٹیٹیوٹ بنانے کا فیصلہ۔ پنجاب حکومت نے انسٹیٹیوٹ بنانے کے لیے پی ایچ اے کو ذمہ داری سونپ دی ہے۔ پی ایچ اے باقی جناح میں ہارٹیکلچر انسٹیٹیوٹ بنائے گا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے گا۔ یہ شجرکاری کے فروغ کے لیے پنجاب حکومت کی جانب سے بڑا قدم اٹھایا گیا ہے کہ ہارٹیکلچر سے متعلق تعلیم دینے کے لیے اپنی نوعیت کا منفرد انسٹیٹیوٹ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے انسٹیٹیوٹ بنانے کے لیے پی ایچ اے کو ذمہ داری تفویض کر دی ہے۔ پی ایچ اے باغ جناح میں ہارٹیکلچر انسٹیٹیوٹ بنائے گا۔ اس ادارے کا نام قائد اعظم انسٹیٹیوٹ آف ہارٹیکلچر اینڈ لینڈسکیپ رکھا جائے گا۔ پی ایچ اے نے نئے ادارے کی تشکیل کے لیے کنسلٹنٹ سے خدمات بھی مانگی ہے اور 2 ماہ میں ادارے کی تشکیل کے لیے کنسلٹنٹ اپنی رپورٹ جمع کروائے گا۔ ڈیزائن کنسلٹنسی کے لیے 17,76,000 روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے، جبکہ یہ ہارٹیکلچر انسٹیٹیوٹ میں افسران اور طلباء کو شجرکاری سے متعلق تعلیم دی جائے گی۔ ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔ ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی کی زیر صدارت کھلی کچہری، شہریوں نے مسائل سے آگاہ کیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز کا شہریوں کے مسائل فوری طور پر حل کرنے کا حکم۔ کہتے ہیں شہریوں کے مسائل کا حل اولین ترجیح ہے۔ میرے دفتر کے دروازے سائلین کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں مجاہد لطیف سے۔ جی مجاہد۔ آج ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی کی کھلی کچہری جو ہے ان کے آفس میں منعقد ہوئی۔ کھلی کچہری میں شہریوں سمیت مختلف طبقہ ہے فکر سے تعلق رکھنے والے افراد موجود تھے۔ شہریوں نے ڈی آئی جی آپریشن کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ سید علی ناصر رضوی نے موقع پر متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے۔ بزرگ پروفیسر خاتون کی سید علی ناصر رضوی کے لیے جو ہے ان کا مسئلہ حل کرنے پر ان کی جانب سے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا گیا۔ ڈی آئی جی آپریشن کا شہریوں کے مسائل کے بعد تصدیق تو فوری طور پر حل کرنے کی جو ہے وہ احکامات دیے گئے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے دفتر کے دروازے 24 گھنٹے کے لیے سائلین کے لیے کھلے ہیں۔ شہری کسی بھی وقت اپنے مسائل شکریہ مجاہد۔ کاروباری مافیاز کے خلاف جاری آپریشن کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ ذخیرہ اندوزی اور منافع خوروں کی شامت لانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی جائے۔ جو اس وقت جاری آپریشن ہے اور اسمگلنگ جو ہے اس نے پورے ملک کی معیشت کی چولیں ہلائیں، تباہ کیا، برباد کیا، اور میں یہاں تک کہوں گا کہ ہمارے جو امپورٹرز ہیں، ہمارے اکثر امپورٹرز جو ہیں وہ بھی اس گھنونے کاروبار میں ملوث ہیں۔ اب تو جو امپورٹرز ہیں ان کا جو یہ امپورٹر جسے کہا جاتا ہے، اسمگلرز کا ایک مہذب نام امپورٹر کہلاتا ہے۔ امپورٹر جو ہے وہ انڈر انوائس کرتا ہے،